अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अम्मा जी क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत से ठीक है? तो जी हम एक और फैमिली के पास पहुंच चुके हैं और ये भी बेचारा मज़दूर बंदा है, काफ़ी दिन से मुझे फ़ोन कर रहा था, एक दफ़ा घर पे भी गया है। तो इसने अपनी बच्ची की शादी करनी है, तो अम्मा जी से पूछते हैं कब है, कोई डेट फिक्स की है? अम्मा जी डेट फिक्स की थी वे? जी आकृति से अच्छा रबी अव्वल महीने की 20 तारीख को शादी है। असा गरीब बंदे हैं बहुत ज़्यादा, 5 साल निके हैं। अच्छा, सारा जहेज नहीं सरे सन का सा गिद्दी जी के शगानी हाली। अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। तो प्यारे बहन भैया, मैं इनके घर वाले को अच्छी तरह से जानता हूँ। बेचारा गरीब बंदा है, मज़दूरी करता है, तो अपनी बच्ची की शादी कर रहा है। उसने जो मुझे डेट बताई है तकरीबन 1 महीना 11-12 दिन, इससे ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, वो फिर देख लेंगे। तो ये अपनी बच्ची की शादी कर रहे हैं, इसी बच्ची की शादी है। जी हाँ। चलें, अल्लाह ताला बच्ची के नसीब अच्छे करे, हमारी दुआ है। तो प्यारे बहन भैया, आप सब मुखय्यर हज़रात से मौदबाना गुजारिश है, ज़रूर कोशिश करें। ये बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते कि अपनी बच्ची को कुछ दें, कोई बर्तन वगैरह कुछ लिया हुआ है, कोई बर्तन वगैरह कोई सामान गिद्दे हुए, नहीं कुछ कोई शे क्या नहीं गिद्दी। कोई ना। अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए, अल्लाह ताला मदद फरमाए। तो कुछ भी नहीं लिया हुआ, जैसे कि बर्तन होते हैं जो घर के ज़रूरत के होते हैं, और जैसे रज़ाई है, चार पहिए, हर माँ बाप का दिल करता है, लेकिन जो गरीब बंदा बेचारा आज के दौर में वो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता। अपने बच्चों का बड़ी मुश्किल से पेट पाला जा रहा है इस दौर में। अल्लाह ताला साहब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। अम्मा जी आपने दुआ करनी है, जो हमारे बस में था हम यही कर सकते हैं कि आपकी आवाज़ बन सकते हैं, बाकी आगे है आपका नसीब। अल्लाह ताला की ज़ात आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए। तो ये घर आप देख सकते हैं, यही इनका घर है, एक कमरा यहीं पे जो अपना गुज़र बसर कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला आसानी फरमाए। तो तमाम देखने वालों से गुजारिश है, वीडियो को आगे भी शेयर करें, और जो मुखय्यर हज़रात हैं ज़रूर कोशिश करें जितनी भी आप सबके पास तौफीक है, ताकि ज़रूरत की चीज़ें, ज़रूरत के बर्तन वगैरह आ जाएँ, कुछ आसानी हो जाएगी। ठीक है अम्मा जी, दुआ करनी है। हाँ, आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला की ज़ात ज़रूर सबब बनाएगी। बाकी हमारी कोशिश होती है, करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। इंशाअल्लाह ताला कोई ना कोई ज़रूर सबब बन जाएगा। हाँ, आ जाए फिर। आपकी भाभी का गला ठीक नहीं है, उनकी आवाज़ जो है ना निकल नहीं रही, इसलिए खामोश है, मैं ही ना लीजिएगा। आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। क्या हाल है अम्मा जी, ठीक हो? क्या हाल है बेटा, ठीक हो? तबीयत से ठीक है? अल्लाह ताला सलामत रखे। तो प्यारे बहन भी, ये अम्मा जी कुछ दिन पहले हमारे घर पे गई थी। तो ये इनकी बच्चियाँ हैं, आप देख सकते हैं। ये बच्चियाँ वैसे कितनी हैं आपकी? 6 बच्चियाँ हैं। अच्छा, ये इनका वालिद साहब है बेचारा, ये भी डिसेबल है, कोई मजदूरी वगैरह नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। तो ये आए थे, अपनी बच्चियों की शादी कर रहे हैं, तीनों बच्चियों की। तरी इकट्ठे करें तो पैवे एक कदम की डेट रखी हुई है, अभी 2 महीने 10 दिन बाकी हैं। और ये इनका घर है, आप देख सकते हैं जी। ये छोटा सा कमरा है, और कमरे की हालत ये है, ऊपर जो है ना ये टाट वगैरह ऐसे रखे हुए हैं, जब बारिशें होती होंगी तो सारा पानी अंदर आता होगा। अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए, अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमाए। तो प्यारे बहन भी, इसीलिए हम यहाँ पे चल के आए हैं, हमारा वीडियो बनाने का मकसद यही है। ये बेचारे बहुत ज़्यादा हकदार हैं, और ये कुछ भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे कि अपनी बच्चियों को कोई सामान वगैरह ज़रूरत का दे सकें। बेचारे इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान हाल हैं। तो इसलिए अच्छा, सिलाई मशीन का काम जानती हैं, लेकिन मशीन नहीं है इनके पास, क्योंकि अफोर्ड नहीं कर सकते। ये बेचारी है डिसेबल। अच्छा, अल्लाह ताला रहम फरमाए, अल्लाह ताला नसीब अच्छे करे बच्चियों के। ये बच्ची डिसेबल है बेचारी, आप देख सकते हैं। बाकी ये अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो इनकी शादी हो रही है 2 महीने कुछ दिन बाद। अगर कोई बहन भाई, कोई मुखय्यर हज़रात इनकी सपोर्ट करना चाहे, तो अल्लाह ताला की ज़ात आपको बहुत बड़ा अजर देगी। आप इनके सर पे हाथ रखेंगे अपनी बच्चियां समझकर,
تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو اجر دینا ہے وہ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ مدد فرمائے. اما جی دعا کرنی ہے, چاچا جی تو سبھی دعا کرے سو ساری کوشش یہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ دی ذات ضرور سبب بنا دے سے. اس ٹائم جو ہے نا سب چیز کی ضرورت ہے, ایسے سمجھیں. ایک تو یہ چھت کی ضرورت ہے اور بیچاروں کے پاس سلے مشین بھی نہیں ہے اور شادیاں بھی ہو رہی ہیں, سامان کی بھی ضرورت ہے. بالکل کوئی بہن بھی اس کی ہیلپ کرنا چاہے آپ کو اجر ملے گا. یہ بیچارے آپ بتا رہے ہیں ایک بیٹا ہے 6 بیٹی ہیں اور اللہ یہ تعالیٰ بچی مدد آپ کے فرمائے. سامنے پھر بھی بتا دیں یہ ڈسیبل ہے اور یہ 3 بچوں کی شادی ہے. یہ آپ کے سامنے چھوٹا سا سہن ہے, وہ بھی ہم آپ صاحب میں یہ کو دکھاتے ہیں. یہی کمرہ بیچارے ادھر جو کس طرح بیٹھے رہتے ہیں, جب بارش آتی ہوگی تو سارا پانی اندر ہی ہوگا. بالکل صاف ظاہر ہے جو بیچارے گھر کے اخراجات بڑی مشکل سے پورے کر پا رہے ہیں, کوئی کفالت کرنے والا نہیں ہے. 6 بیٹیاں اور 1 بیٹا وہ بھی کمانے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ مدد فرمائے. تو ضرور کوشش کریں, اس میں ضرور ہمارے ساتھ شامل ہوں. دیکھیں ہمارا مقصد یہی ہے, ہم 4-5 سال سے یہی کام کر رہے ہیں اور الحمدللہ اپنی NGO بھی رجسٹرڈ ہم نے کروا لی ہے, لیکن ابھی تک ہمارا NGO والا کام نہیں چلا, نہ ہی بینک اکاؤنٹ اوپن ابھی تک ہوا ہے اور نہ ہی کوئی فنڈنگ والا سسٹم ہوا ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں. باقی آپ سب بہن بھائی ہمارے ساتھ مل جل کر اگر کوشش کریں گے تو ہم وسیع کام کر پائیں گے. ان جیسی ہزاروں فیملی ہیں جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے اپنی بچیوں کو کچھ دے پائیں, کوئی ضرورت کا سامان وغیرہ. باقی ان کا گھر بھی آپ کو وزٹ کرواتے ہیں. یہ چھوٹا سا گھر ہے جی, چھوٹی سی جگہ ہے اور یہ صحن ہے ان کا چھوٹا سا بالکل معمولی سا. تو بیچارے نہایت ضرورت مند ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے. تو اس میں ضرور کوشش کریں. 3 مرلے کا مکان ہے. 3 مرلے ہیں؟ اچھا زمین اپنی ہے؟ چلیں 3 مرلہ زمین ہے اور یہ چھوٹا سا گھر بنایا ہوا ہے بیچارے نے. تو اللہ تعالیٰ مدد فرمائے. ضرور کوشش کریں اور ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اپنے رشتہ داروں میں, دوست احبابوں میں جو مخیر حضرات ہیں, تاکہ ان تک ویڈیو پہنچے اور ان کی ہیلپ کر پائیں, تاکہ ضرورت کا کچھ سامان وغیرہ بیچارے لے پائیں, کافی آسانی ہو جائے گی. اگر کوئی کمرہ دینا چاہے تو کمرہ بھی ان کو ضرورت ہے, کیونکہ حالات آپ کے سامنے ہیں کمرے کے. بارشوں میں یہ بیچارے کیسے اپنا گزر بسر کرتے ہوں گے یہ تو خود ہی جانتے ہیں. یہ باقی اللہ تعالیٰ کی ذات مدد فرمائے. چاچا جی انشاءاللہ تعالیٰ کوئی سبب بن گیا اسا ضرور تورے کو پہنچوں. گھر ڈے گدے سے اسا کافی رابطہ کریں دے آئے ہیں, گھر دا پتہ کہ نہیں, اور پہلی بار ہم یہاں پر آئے ہیں. اور ان کا کوئی ڈور وغیرہ بھی نہیں لگا ہوا ہے, یہ ایسے کپڑا جو ہے نا بندھا ہوا ہے, یہ آپ کے سامنے ہے. تو اس طرح بیچارے اپنا گزر بسر کر رہے ہیں. ہاں ان کا بازو ٹوٹا ہوا ہے, کام بیچارہ کر نہیں سکتا, کوئی مزدوری بھی نہیں دیتا کہ آپ کام کرنے کے قابل بھی نہیں ہے, تو اسی لیے کوئی مزدوری وغیرہ پہ بھی نہیں رکھتا. تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. دعا کریں جو بھی بہن بھائی ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں. باقی اللہ مالک ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات ضرور سبب بنائے گی. ٹھیک ہے چاچا جی, ہم جی انشاءاللہ ضرور چکر لائسوں. کوئی بھی تمہارے واسطے امداد آئی وہ تمہاری امانت ہو سی انشاءاللہ ضرور پہنچوں.